औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप किसी भी ज़बान के साथ ताल्लुक़ रखते हैं, ठीक है, ख़ां आप पश्तो स्पीकर हैं, ख़ां आप पंजाबी हैं, ख़ां आप सराइकी हैं, उर्दू स्पीकर हैं, जो भी हैं। देखें, आप जो भी ज़बान बोल रहे हैं, उस ज़बान की जो बिल्कुल बुनियाद है, उसकी जो बिल्कुल इब्तिदा है, बिल्कुल जिसको आप कह सकते हैं ओरिजिन, दैट इज़ अल्फ़ाबेट्स, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप अंग्रेज़ी ज़बान पढ़ रहे हैं, इंग्लिश ज़बान, तो उसके आपके अल्फ़ाबेट्स कितने हैं? 26 हैं। अब आप पश्तो बोलते हैं तो आपको पश्तो में पता होना चाहिए कि पश्तो में कुल कितने अल्फ़ाबेट्स हैं। अगर आप उर्दू ज़बान बोलते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि उर्दू में 37 है, 38 है, 41 है, कितने हैं, ये आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। और आप अहले ज़बान हैं, आपको हर एक चीज़ अपनी फिंगर टिप्स पे याद होनी चाहिए। जैसा कि मैं आपको आज के लेसन में ये बताना चाहता हूँ कि व्हाट इज़ द लैंग्वेज एंड व्हाट इज़ द ओरिजिन ऑफ द लैंग्वेज। आज हम एक एग्जांपल लेंगे सिर्फ इंग्लिश की, और इंग्लिश की एग्जांपल इसलिए हम ले रहे हैं चूँकि पाकिस्तान एयरफोर्स की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो है इंग्लिश। आप पाकिस्तान नेवी में चले जाएं, पाकिस्तान आर्मी में चले जाएं, वहाँ पे जितनी भी इंटरनल करस्पॉन्डेंस है विद इन द यूनिट्स, विद इन द सेक्शन, विद इन द विंग्स, विद इन द फॉर्मेशंस, जितनी भी करस्पॉन्डेंस है, जितनी भी लेटरबाजी है, वो इंग्लिश लैंग्वेज में है। और आप चूँकि पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान नेवी ज्वाइन करना चाह रहे हैं, तो आप डिपार्टमेंट में उस वक्त ही सर्वाइव कर पाएंगे जब आपने प्रॉपरली इंग्लिश ज़बान को सीखा हुआ है। और इंग्लिश ज़बान का सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आपने फ़ोर्स ज्वाइन करनी है। तो देखें, इंग्लिश ज़बान को सीखने के लिए जो बिल्कुल बेसिक क्राइटेरिया है, जो बेसिक रिक्वायरमेंट है, वो है आपको आपकी ग्रामर का आना चाहिए। जैसा कि आप स्टूडेंट रहे 6th क्लास में, 7th क्लास में, ठीक है। जिस तरह जब इंग्लिश मीडियम स्कूल्स नहीं थे तो उस वक्त इंग्लिश जस्ट स्टार्ट लिया जाता था 6th क्लास से। ABC पढ़ाई जाती थी गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर, यानी पहली से लेकर 5वीं जमात तक उस वक्त इंग्लिश का कोई कंसेप्ट नहीं था इन ओल्ड एजुकेशन। बट एज फार एज द मॉडर्न एजुकेशन इज कंसर्न्ड, वी सी दैट देयर आर more than 80% or 90% schools whose medium of instruction is English. So it is very good that you are learning English at the very early stage. अर्ली स्टेज के ऊपर जब आप इंग्लिश सीख लेंगे तो अल्टीमेटली इट वुड बी वेरी मच बेनिफिशियल एंड हेल्पफुल फॉर यू पीपल इन योर सेकेंडरी क्लासेस, हायर सेकेंडरी, ग्रेजुएशंस एंड मास्टर लेवल. Because if you have the strong background of English right from your initial classes, either that is the primary or that is your initial classes, so this will give you a great benefit to your till your higher education. So today we are going to start that how the language is emerging and how the language starts. The basic thing we see that जो आपके अल्फ़ाबेट्स हैं उनका बहुत बड़ा रोल है. आज आपके लिए टास्क है, अगर आप पश्तो स्पीकर हैं तो आपको पता होना चाहिए आपकी पश्तो में कुल कितने अल्फ़ाबेट्स हैं. जिस तरह हम कहते हैं ना, अलफ से लेकर ये तक उर्दू ज़बान में आप, और अगर आप उर्दू स्पीकर हैं तो आपको पता होना चाहिए, जैसे उर्दू हमारी कौमी ज़बान है, उर्दू हमारी कौमी ज़बान है. और मैं तो ये सलाम पेश करता हूँ पाकिस्तानी कौम को, यकीन माने कि हम लोग घरों में होते हैं, घर में पश्तो बोलते हैं अपनी मामा के साथ, अपने बाबा के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ. घर में हम पंजाबी बोलते हैं, सराइकी बोलते हैं, सिंधी बोलते हैं, बलोची बोलते हैं, कश्मीरी बोलते हैं, ठीक है. जब हम घर से बाहर निकलते हैं ना, मदरसे में जाते हैं, तो इमाम साहब के पास हम जाते हैं, या जो हमारे मस्जिद के इमाम हैं, या जो हमारे मुअल्लिम हैं, जो कि हमें कुरान पाक, कायदा और सिपारा पढ़ाते हैं, वहाँ जाके हमें अरबी ज़बान पढ़नी होती है. बिकॉज वी आर द मुस्लिम and it's our mandatory for us to learn the Arabic language, because we are to recite the Holy Quran and we are to learn the different hadith मुबारका. So वहाँ जाके हमें अरबी सीखनी पड़ती है. फिर हम जब मस्जिद से, मदरसे से छुट्टी करके अपने स्कूल की तरफ जाते हैं तो वहाँ जाके जनाब हमें उर्दू बोलनी पड़ती है, क्योंकि उर्दू हमारी कौमी ज़बान है. उर्दू भी हमने सीखनी है एट ए टाइम. फिर साथ ही जनाब वहाँ पे अरबी का भी सब्जेक्ट है, अरबी भी पढ़ेंगे. साथ वहाँ पे पर्शियन एक ऑप्शनल सब्जेक्ट है, फ़ारसी, वो भी हम पढ़ेंगे, ठीक है. और इसके अलावा वहाँ पे सबसे बड़ा जो सब्जेक्ट आ जाता है वो इंग्लिश का आ जाता है, जो कि ABC आपके प्रेप, नर्सरी, जो प्ले ग्रुप्स हैं, वहाँ से स्टार्ट हो जाती है. तो वहाँ जाके हमें ये इंग्लिश भी सीखना पड़ती है. तो एट ए टाइम मैं सलाम पेश करता हूँ अपनी पाकिस्तानी कौम को, ठीक है. दुनिया की वो बहादुर कौम है जो कि 5 ज़बानें एक टाइम में एक बच्चा हमारा बोल रहा होता है. घर में पश्तो भी बोलेगा, सिंधी भी बोलेगा, सराइकी भी बोलेगा, उर्दू भी बोलेगा, और ये 3-4 किस्म की जो बोली हैं अपने उस इलाके के लिहाज से वो बोलेगा, वो ज़बानें बोलेगा. जब मस्जिद में जाएगा, मदरसे में जाएगा, वहाँ जाके अरबी ज़बान बोलेगा.
वहाँ से निकल के जब वो अपने स्कूल में जाएगा वहाँ पे फ़ारसी भी सीखेगा, ठीक है, और वहाँ पे इंग्लिश भी सीखेगा। ये टोटल तकरीबन 6 से 7 ज़बानें बन जाती हैं। एट ए टाइम हम 7 ज़बानें सीखने वाले बन गए हैं। हमने 7 ज़बानें वहाँ पे सीखी हैं, ठीक है। तो वो कहते हैं ना जी, जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स बट मास्टर ऑफ नन, ठीक है। हर चीज़ तो हम सीखने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमने उसमें मास्टरी हासिल नहीं की है। हमने उसमें महारत या उसमें बिल्कुल जो स्किल है, जो एक्सीलेंस है, वो हमने हासिल नहीं की। अब मैं आपको थोड़ी सी मिसाल दे देता हूँ। आप यूके में चले जाएं, यूके में टोटल इंग्लिश है। उनका बच्चा घर में इंग्लिश पढ़ता है, उसके स्कूल में इंग्लिश है, उसकी यूनिवर्सिटी में वो जहाँ जाएगा इंग्लिश बोलेगा। थोड़ी सी मिसाल आपको मैं चाइना की दे देता हूँ। चाइना हमारा हमसाया मुल्क है, ठीक है। चाइना वालों ने बिल्कुल हर जगह पे अपने स्कूल में, या उनकी मिशनरीज़ हैं, या उनके जो भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस हैं, या जहाँ भी वो उनका बिज़नेस है, या डेली की जितनी भी उनकी एक्टिविटीज़ हैं, वो उनकी चाइनीज़ लैंग्वेज के अंदर है। वो कोई दूसरी ज़बान नहीं सीखते हैं। इसीलिए उनको, उनके लिए, उनके बच्चे के लिए आसानी है। और मैं तो देखता हूँ अपनी पाकिस्तानी कौम को, और देख के उनका यशर जब देखता हूँ और उनके साथ सलाम भी पेश करता हूँ कि एट ए टाइम 7 ज़बानें हम लोग सीख रहे हैं। ये फ़र्क है। हमें दूसरी ज़बानें सीखनी चाहिए। देखें, अगर हम सिर्फ उर्दू तक ही इक्तफ़ा करें तो हम फिर फ़ॉरेन कंट्रीज़ में जाएंगे तो हम ज़बान नहीं सीख पाएंगे, लोगों के साथ इंटरेक्शन नहीं कर पाएंगे हम। तो डियर स्टूडेंट्स, हम इस बात को ज़्यादा प्रोलॉन्ग नहीं करते हैं। हम चलते हैं कि ज़बान कैसे, उसका ओरिजिन होता है, कैसे स्टार्ट लेती है, उसकी डेवलपमेंट कैसे होती है, और आपकी एक ज़बान है, फिर जाके फाइनली वो इन द फॉर्म ऑफ नॉलेज वो किस तरह हो जाता है। तो हम आज का जो लेसन हम इसमें ये चीज़ें डिस्कस करेंगे। देखिए जी, मैंने आपको मिसाल देनी है इंग्लिश लैंग्वेज की। तो इंग्लिश लैंग्वेज में आप देखें, ए से लेकर जी तक, A to Z 26 आपके अल्फ़ाबेट्स हैं। इन 26 अल्फ़ाबेट्स की मदद से आपने सबसे पहले बनते हैं। जो पहला आपका बिल्कुल बेसिक स्टेप है वो है वर्ड्स। अपने पास नोट कर लें, जो बिल्कुल बेसिक स्टेप्स है वो है आपका अल्फ़ाबेट। अल्फ़ाबेट से आपके बनेंगे वर्ड्स। अल्फ़ाबेट क्या है? ABCD। जैसे मैंने आपको एक मिसाल दी है, हम कहते हैं जी आर्मी। आर्मी जो है ये 4 अल्फ़ाबेट का मजमूआ है। इट इज़ अ कम्बिनेशन ऑफ 4 अल्फ़ाबेट्स, ARMY, आर्मी। ये 4 अल्फाज का मजमूआ है, आपने नोट कर लिए। जैसे एयर फोर्स, ये भी एयर जो है 3 अल्फाज का मजमूआ है, फोर्स 4 अल्फाज का मजमूआ है। जैसे पाकिस्तान, नेवी, ठीक है। पाकिस्तान को अगर आप लिखेंगे PAKISTAN, तो आप इसको काउंट कर लें, 1 2 3 4 5 6 7 8। 8 अल्फ़ाबेट से क्या हुआ? एक आपका वर्ड बना। अल्फ़ाबेट से क्या बनते हैं? आपके वर्ड्स बनते हैं। नंबर 2 अगर हम देखें, ये तो हमारा सेकंड स्टेप है। पहला स्टेप है आपका अल्फ़ाबेट। अल्फ़ाबेट जब 2 3 4 अल्फ़ाबेट मिलते हैं तो आपका एक वर्ड बनाते हैं। अब वर्ड से क्या होता है? वर्ड से बनता है जी फ्रेज़। अब फ्रेज़ क्या है? PHRASE, फ्रेज़। 2 या 2 से ज़्यादा अल्फाज मिलके एक फ्रेज़ बनाते हैं। 2 or more than 2 words are known as phrase। उसको हम क्या कहते हैं? फ्रेज़ कहते हैं। अब जैसे हम कहते हैं जी पाकिस्तानी सोल्जर, कमीशन ऑफिसर, ठीक है। अब ये क्या है? फ्रेज़ है। अब फ्रेज़ को आप कंप्लीट सेंटेंस नहीं कह सकते हैं। इट इज़, यू कैन से इट इज़ अ इनकम्प्लीट सेंटेंस। सॉरी जी, आपको मैं ये बता रहा था कि सबसे पहला स्टेप है आपका अल्फ़ाबेट। सेकंड नंबर पे उस अल्फ़ाबेट की मदद से आपके बनते हैं वर्ड्स। क्या बनते हैं? वर्ड्स। वर्ड्स के बाद क्या बनते हैं? फ्रेज़। थर्ड स्टेप क्या है आपका? फ्रेज़, PHRASE, फ्रेज़। यानी कि वो आप पश्तो ज़बान है, उर्दू है, सरेकी है, सिंधी है, बलूची है, अरबी है, ठीक है। हर ज़बान के साथ ऐसा ही है। 2 2 3 3 अल्फाज मिलकर एक फ्रेज़ बनाते हैं। इसको आप कंप्लीट सेंटेंस नहीं कह सकते, इसको आप फ़िक्रा या जुमला नहीं कह सकते हैं। अब देखिए जनाब, हमारा जो चौथा स्टेप है हमारी लैंग्वेज के अंदर वो है आपका सेंटेंस। अब सेंटेंस की डेफिनेशन मैं आपको थोड़ी सी बता देता हूँ, आप अपने पास नोट भी कर लें। इंग्लिश ज़बान में सेंटेंस किसे कहते हैं? सेंटेंस, इट इज़ अ कलेक्शन ऑफ वर्ड्स। नोट कर लें, इट इज़ अ कलेक्शन ऑफ वर्ड्स, या आप इसको ये भी कह सकते हैं, इट इज़ अ कम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स विच गिव्स ए मीनिंगफुल सेंस इज कॉल्ड ए सेंटेंस। इट इज़ अ कम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स which gives
A meaningful sense is called a sentence. تو جناب یہ سنٹینس ہیں. گرامر کے اندر انشاءاللہ ہمارے جو اگلے لیسنز ہوں گے اس میں ہم پڑھیں گے سنٹینس کی کل کتنی ٹائپس ہیں. جس طرح ابھی یہ بہت ڈیٹیل میں ہم چلے جائیں گے، لیکن مختصر لیکچر آج کا یہی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ سنٹینس کے بعد اب ہم دیکھتے ہیں جی سنٹینس کے بعد فردر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. جی اٹ از اے کمبینیشن آف ورڈز وچ گیوز اے میننگ فل سینس، جو آپ کو مفہوم دے، آپ کو مطلب کی بات سمجھائے. ٹھیک ہے، اس کو ہم سنٹینس کہتے ہیں. سنٹینس کیا ہے؟ وہ اسکول جاتا ہے. ٹھیک ہے، اب ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ اس میں ایک سبجیکٹ بھی ہے، اس میں ایک ورب بھی ہے اور اس میں ایک آبجیکٹ بھی ہے. ٹھیک ہے، اگر ہم یہ کہیں وہ اسکول، کوئی سمجھ نہیں آتی بھائی، وہ اسکول جاتا ہے، علیحدہ سے ہم کہہ رہے ہیں اسکول جاتا ہے. کون اسکول جاتا ہے بھائی؟ کوئی پتہ نہیں. کوئی اس کا ڈوئر آف دا ایکشن کون ہے، اس میں سبجیکٹ کون ہے، فاعل کون ہے، اس میں ورب کیا ہے جس کو ہم اردو میں فعل کہتے ہیں، مفعول کیا ہے. ٹھیک ہے، ہی رائٹس اے لیٹر، اگر ہم کہتے ہیں ہی رائٹس، کیا لکھتا ہے؟ کہانی لکھتا ہے، خط لکھتا ہے، ناول لکھتا ہے. اب ہم اردو کی جو انگلش کا سینٹینس ہے اس کی ڈیٹیل میں بھی فی الحال ہم نہیں جائیں گے. ہم آپ کو صرف اوریجن آف دا لینگویج کے اوپر آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ کی لینگویج کیسے ڈیولپ ہوتی ہے اور آپ کے ایک الفابیٹ سے لے کر پورے ایک کمپلیٹ نالج تک. ٹھیک ہے، یہ کیسے ایوولوشن ہوا ہے، یہ کیسے اس کا پروسیس ہوا ہے. اور آپ ڈیلی لائف میں یہ چیزیں دیکھتے ہیں لیکن آپ نے اس کے اوپر غور نہیں کیا ہوگا. آج میں آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں جس میں آپ کو پتہ چلے گا کہ لینگویج کیسے ڈیولپ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ایک الفابیٹ سے لے کر آپ کے کمپلیٹ نالج تک، لائبریری اسٹڈی اور علوم جتنے بھی آپ حاصل کرتے ہیں وہاں تک یہ کیسے پروسیس کر کے مکمل ہوتا ہے، وہ سارا پروسیس آج ہم آپ کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس دیکھیے، جو اگلا سٹیپ ہے اس میں سینٹینس کے بعد جو آپ کا نیکسٹ سٹیپ ہے، جو نیکسٹ سٹیپ ہے سینٹینس کے بعد، جب آپ کے 2 یا 3 یا 4 یا 5 سینٹنسز مل کے، ٹھیک ہے، ایک جگہ پہ کمبائن ہو جاتے ہیں تو پھر وہ کیا کرتے ہیں؟ ایک پیراگراف بناتے ہیں. اب پیراگراف میں یہ ہوتا ہے آپ کو مطلب کی ایک بات کوئی نہ کوئی سمجھا دی جاتی ہے. ٹھیک ہے، آپ کو ایک پوائنٹ وہاں پہ کلیئر کر دیا جاتا ہے. اس پیراگراف کے اندر کوئی نہ کوئی آپ کو ایک کلیئر میسج کنوے کر دیا جاتا ہے، ایک پوائنٹ آف ویو آپ کو ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے. اس پیراگراف میں جب آپ 4-5 سینٹنسز، 6 سینٹنسز پڑھتے ہیں، 10 سینٹنسز پڑھتے ہیں یا 12 سینٹنسز پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، چھوٹے چھوٹے سمال سینٹنسز پڑھتے ہیں، تو اس میں آپ کو، اس پیراگراف میں آپ کو ایک چیز سمجھ آ جاتی ہے. ہمارا جو 5واں سٹیپ ہے دیٹ از دی پیراگراف. ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں فار یور ریویژن. فرسٹ از الفابیٹ، سیکنڈ از ورڈز، تھرڈ از فریز، فورتھ از سینٹینس، ففتھ از پیراگراف. اب 2 یا 3 یا 4 یا 5 یا 6 پیراگراف مل کے کیا کرتے ہیں؟ ایک پیراگراف سے کیا بنتا ہے آپ کا؟ پیراگراف سے بنتا ہے آپ کا ایک لیسن. جی، ایک سبق، ایک چیپٹر، ایک آپ کا لیسن بنتا ہے، ایک سبق بنتا ہے. ٹھیک ہے، ایک پورا ٹاپک آپ کا تیار ہو جاتا ہے، کمپلیٹ ٹاپک. ٹھیک ہے، جیسے آپ فار ایگزامپل سائنس کے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ فزکس پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ میتھمیٹکس پڑھ رہے ہیں. میتھمیٹکس میں آپ پہلا جو آپ کا ٹاپک ہے، پہلا آپ کا جو وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں لیسن ہے، وہ سیٹ سے ریلیٹڈ ہے. ٹھیک ہے، پھر آپ فریکشن پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد آپ ڈیسیبلس کے حوالے سے پڑھتے ہیں، پھر آپ کا الجبرا آ جاتا ہے، پھر آپ کی جیومیٹری آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، اس طرح کے کویشچنز آ جاتے ہیں، پرسنٹیج سے ریلیٹڈ آپ کے آ جاتے ہیں. تو ایک اسپیسیفک ٹاپک ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ پڑھ لیتے ہیں. جیسے ہم انگلش لینگویج ہے اس کے اوپر ہم کرتے ہیں. انگلش میں ہم سب سے پہلے پڑھ لیتے ہیں جی سینٹینس. سینٹینس کیا ہے، سینٹینس کی ٹائپس کیا ہیں. پھر ہم پارٹس آف اسپیچ کے اوپر آ جاتے ہیں، پھر ہم ٹینسز کے اوپر آ جاتے ہیں، ٹوٹل ٹینسز کتنی ہیں. پھر ہم ایکٹیو وائس پہ آتے ہیں، پیسو وائس پہ آتے ہیں، ڈائریکٹ انڈائریکٹ جو اسپیچز ہیں ان کے اوپر ہم آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ایسے رائٹنگ کے اوپر آ جاتے ہیں، اپلیکیشن رائٹنگ، یہ ایک علیحدہ سے ایک ٹاپکس ہیں. ٹھیک ہے جی، تو وہ ایک کمپلیٹ ٹاپک ہوتا ہے جی، جس کے اندر آپ سرٹن جو پیراگرافس مل کے آپ کا ایک لیسن بنا دیتے ہیں. اس لیسن میں آپ کو کمپلیٹ ایک سبق بتا دیا جاتا ہے، ایک چیپٹر بتا دیا جاتا ہے، جس کے بارے میں آپ پراپرلی اس کو اسٹڈی کرتے ہیں اور پھر آپ اس کو انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں. اب جو ہمارا 7واں سٹیپ ہے، اب جو چیپٹر ہیں، مختلف جو چیپٹر ہیں، 4 چیپٹر ہیں، 5 ہیں، 10 ہیں، 12 ہیں، 15 ہیں، 20 ہیں، جتنے چیپٹر ہیں، اس سے مل کے کیا بنے گا؟ آپ کا ایک سبجیکٹ بن جائے گا. ٹھیک ہے جی، آپ کا کیا بنے گا؟ ایک سبجیکٹ، جس کو ہم اردو زبان میں کہتے ہیں مضمون. ٹھیک ہے جی، مختلف چیپٹر مل کر، جس طرح فزکس 9th کلاس کی آپ کے پاس بک ہے، اس میں ڈفرینٹ چیپٹرز ہیں. میتھمیٹکس ہے، ٹھیک ہے، اس میں ڈفرینٹ چیپٹرز ہیں. بایو ہے، اس میں ڈفرینٹ چیپٹرز ہیں. لیکن کیا ہے، تمام چیپٹرز مل کے آپ کا ایک سبجیکٹ بنا رہے ہیں، کمپلیٹ آپ کا ایک سبجیکٹ بن رہا ہے. تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ چیپٹر کہیں گے.
نیکسٹ مختلف جو لیسنز ہیں چیپٹر مل کے آپ کا کیا بنائیں گے؟ ایک سبجیکٹ بنائیں گے. اب آگے ہم چلتے ہیں جی. اب آپ کے پاس ڈفرینٹ چیپٹرز ہیں 8ویں نمبر پہ، سیریل نمبر 8 پہ نوٹ کریں. ڈفرینٹ چیپٹرز ہیں، 5-6 چیپٹرز ہیں، ٹھیک ہے. تو اس سے مل کے آپ کا ایک پراپرلی جیسے سبجیکٹ بنا ہے. اب سبجیکٹ کیا ہے؟ سبجیکٹ دیٹ از ان دی فارم آف اے بک. وہ آپ کی پراپرلی بک بن جائے گی، ٹھیک ہے. وہ ایک بک بنے گی جس کے اوپر آپ کے اس اسپیسیفک سبجیکٹ کے بارے میں، اس مضمون کے بارے میں آپ کے پاس کمپلیٹ انفارمیشن ہوگی. جو اسپیسیفک آپ کا سبجیکٹ ہے، آئدر دیٹ از سائنس، جنرل سائنس، فزکس، کیمسٹری، بایو، میتھمیٹکس، کمپیوٹر سائنس، اسلامک اسٹڈیز، پاکستان اسٹڈیز، واٹ ایور اٹ از، جو بھی ہے وہ آپ کو کمپلیٹ اس میں اس سبجیکٹ سے ریلیٹڈ آپ کی انفارمیشن ہو جائے گی. تو وہ جو سبجیکٹ ہے مل کے آپ کا ایک مضمون بنا دیں گے. مضمون آپ کا ایک بک فارم میں ہوگا، پراپرلی ایک بک فارم میں ہوگا. اب دیکھیں جی، وہ بک فارم میں ایک چیز آ گئی ہے. سیریل نمبر 8 پہ نوٹ کر لیں، پراپرلی ایک بک ہے. اب 9 نمبر پہ نوٹ کریں، بک مل کے کیا کرتی ہے؟ 2 کتابیں، 4 کتابیں، 5 کتابیں، 500 کتابیں، 1000 کتاب ایک جگہ پہ پڑی ہوتی ہے، ایک الماری کے اندر، لاکر کے اندر، روم کے اندر، ہال کے اندر، ٹھیک ہے. تو اس سے کیا بن جاتا ہے؟ لائبریری. اس سے کیا بنتی ہے؟ لائبریری. 10 نمبر پہ آپ 9 نمبر پہ نوٹ کر لیں، دیٹ از کالڈ لائبریری. یعنی مختلف کتابوں کے مجموعے سے آپ اسے ایک روم میں رکھتے ہیں، ایک آفس میں رکھتے ہیں، مختلف المیراز کے اندر آپ اس کو لاک کر کے رکھتے ہیں، اور جہاں پہ یہ آپ کی بکس پڑی ہوتی ہیں اس کو آپ نام دیں گے لائبریری کا. اب جو لائبریری ہے، ٹھیک ہے جی، لائبریری کے بعد جو آپ کا اگلا سٹیپ ہے، اب آپ کسی تحصیل میں رہتے ہیں تو آپ کے گورنمنٹ لیول پہ جو آپ کے سکولز ہیں ان میں پراپرلی ایک لائبریری ہے جس کے اندر آپ کو مختلف مضامین کی کتابیں ملیں گی پڑھنے کے لیے، اسٹڈی کرنے کے لیے. اور اگر آپ تحصیل لیول پہ ہیں تو گورنمنٹ ہو سکتا ہے آپ کی تحصیل کے اندر ایک پبلک لائبریری بنا رکھی ہو، ٹھیک ہے. پرانے زمانے میں جب سوشل میڈیا نہیں تھا، جب یہ نیٹ ایڈوانس نہیں تھا، تو ظاہر ہے ہر تحصیل کے اندر، ضلع کے اندر ابھی بھی لائبریریاں موجود ہیں. ڈسٹرکٹ لائبریریز ہیں، پروونشل لائبریریز ہیں، پاکستان کی بڑی بڑی لائبریریز ہیں، ٹھیک ہے، جہاں پہ آپ کو ہر قسم کے علوم کے اوپر، ہر قسم کے سبجیکٹ کے اوپر آپ کو ڈفرینٹ بکس ملیں گی، اسٹڈی میٹیریل ملے گا. آپ جو کچھ وہاں پہ پڑھنا چاہیں گے ہر ایک سبجیکٹ سے ریلیٹڈ آپ کو لائبریرین، ٹھیک ہے، تھرو کیٹالاگنگ، کلاسیفیکیشن کی مدد سے آپ کو پراپرلی بک سرچ کر کے دے گا، اور ایکوریٹ بک آپ کو وہاں سے مل سکتی ہے. جب آپ لائبریری کو بھی پڑھ لیتے ہیں، اتنی کتابیں پڑھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ ساری چیزیں اللہ پاک کے حکم سے آپ کے دماغ کے اندر وہ ساری چیزیں یہاں پہ جمع ہو جاتی ہیں ان فارم آف نالج. دیکھیں انسان کی میموری ہے، بالکل چھوٹا سا دماغ ہے. اس میں آپ دیکھیں تو اس میں سائنس کا بھی علم ہے، اس میں پاکستان اسٹڈیز بھی ہے، اس میں جنرل نالج بھی ہے، اس میں آپ انٹیلیجنس بھی پڑھ رہے ہیں، اس میں آپ انٹرویو سے ریلیٹڈ بھی پڑھ رہے ہیں، اس میں آپ ISSB کے بارے میں بھی پڑھ رہے ہیں، اس میں آپ پاکستان ایئر فورس، آرمی، نیوی، انٹرنیشنل ڈیفنس فورسز کے بارے میں پڑھ رہے ہیں، اس میں جنرل نالج بھی ہے، اس میں کرنٹ افیئرز بھی ہیں، اس میں جیوگرافی بھی ہے. یہ اللہ پاک نے ایک ایسا نظام رکھ دیا ہے. اللہ پاک نے آپ کی یہ جو لائبریری ہے، اس لائبریری میں ہر ایک چیز میں، ٹھیک ہے، ہر ایک چیز کو سیو کر کے ایک چپ کے اندر رکھ دی ہے، اور جہاں جہاں سے جو نالج آپ کو ریکوائرڈ ہوتا ہے آپ اس کو آپریٹ کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے آپ ساری چیزیں سمجھ لیتے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا ایک الفابیٹ سے لے کر آپ کے پورے کمپلیٹ نالج، جو آپ کے پاس نالج آ جاتا ہے ان فارم آف سرٹن سبجیکٹس، ٹھیک ہے. اب یہ تو نہیں ہے نا بھائی آپ نے کوئی سائنس کی کتابیں اٹھا کے سر کے اوپر گٹھڑی رکھی ہوئی ہے، میتھمیٹکس علیحدہ سے کندھے کے اوپر رکھی ہوئی ہے، اور آپ نے جناب اسلامیات اپنے جہاں جیب میں رکھی ہوئی ہے، اور سائنس اور بیولوجی اور میتھمیٹکس کی کتابیں اٹھا کے یہ میرے پاس میرا نالج ہے. ایسے تو کبھی کسی آدمی کو آپ نے نہیں دیکھا ہوگا، ٹھیک ہے. لوگوں کی لائبریریز ہیں، لوگوں کا اسٹڈی میٹیریل ہے، گھر پہ پڑا ہے، آفسز کے اندر ہے، ان کی لائبریریز کے اندر ہے، ان کے سکولز کے اندر ہے، ان کے ڈفرینٹ جو پلیسز ہیں وہاں پہ ان کے پاس یہ بکس اویلیبل ہیں. بٹ وہ ساری بکس اسٹڈی کرنے کے بعد وہ سارے الفابیٹس، وہ ورڈز، وہ فریزز، وہ سینٹینسز، وہ جناب پیراگرافز، وہ چیپٹرز، وہ سبجیکٹس، وہ بکس اور وہ لائبریریز کو اسٹڈی کرنے کے بعد اللہ پاک نے آپ کو ایک نالج دے دی ہے، جو کہ آپ نے یہاں پہ نا اس اپنی دماغ کی لائبریری میں محفوظ کر لی ہے. اور یہ ایک ایسا علم ہے، علم ایک ایسی دولت ہے، کہتے ہیں نا کہ علم ایک ایسی دولت ہے جو ضائع نہیں ہوتی. یہ ایک ایسی دولت ہے جس کو آپ استعمال کرتے ہیں تو یہ بڑھتی ہے، یہ کم نہیں ہوتی. جو کسی نے خوب سچ کہا ہے. اور یہ ایک ایسی دولت ہے، رات کو کوئی ڈاکہ مار کے آپ کا ادھر سے فزکس کی سبجیکٹ رات کو نکال نہیں لے گا.
मैथमेटिक्स इंटेलिजेंस आपकी निकाल नहीं सकेगा, इसको कोई चोरी भी नहीं कर सकता। ये कैसी दौलत है? आपके पास नोट हैं, डॉलर हैं, कैश है, सोना है, जेवरात हैं, जायदाद है, प्रॉपर्टी है, हर कोई उसके ऊपर कोई ना कोई डाका मार सकता है, उसको कोई ना कोई लूट सकता है। बट अल्लाह पाक ने इल्म एक ऐसा ख़जाना आपके लिए बनाया है, एक ऐसी आपको दौलत दी है जो कि लगाने से बढ़ती है, इन्वेस्ट करने से बढ़ती है। जितना किसी को पढ़ाएंगे, बताएंगे, लिखाएंगे, सिखाएंगे, ट्रेनिंग देंगे, कोचिंग देंगे, ये आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा, आप में दिन ब दिन और निखार आएगा, आपकी सलाहियतों में, काबिलियतों में इजाफा होगा। नहीं नहीं यार, मैं तो उसको ये चीज़ नहीं बताता हूँ, ये तो मुझसे आगे निकल जाएगा, तो ये तो मुनाफिकत है। ठीक है, जो आपका इंस्ट्रक्टर है, जो आपका टीचर है, जो आपका पेडागॉग है, जो आपका मेंटर है, वो आपको हमेशा अपने सारे एक्सपीरियंसेस देगा, अपना नॉलेज देगा, आपके साथ शेयर करेगा। तो क्या होगा, उसका नॉलेज और बढ़ेगा, उसका वे ऑफ टीचिंग और इम्प्रूव होगा, और आपका भी नॉलेज इससे इम्प्रूव होगा। तो स्टूडेंट्स, आज का ये जो लेसन है बहुत ज़्यादा लंबा होता जा रहा है, इसको मैं मुख्तसर करता हूँ कि हमने अल्फ़ाबेट से स्टार्ट लिया था, ठीक है, और अल्फ़ाबेट से स्टार्ट लेके हम नॉलेज तक पहुँच गए। तो जैसे आप पाकिस्तान एयरफोर्स या पाकिस्तान आर्मी या पाकिस्तान नेवी ज्वाइन करना चाहते हैं तो उनकी ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। तो इंग्लिश ज़बान को इंशाल्लाह हम अगले जो जितने भी हमारे लेसन्स हैं उसको हम इंशाल्लाह थारोली स्टडी करेंगे। ठीक है, सेंटेंस क्या है, इसकी टाइप्स क्या हैं, उसके बाद पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या हैं, प्रोनाउंस क्या होता है, नाउन क्या होता है, एडजेक्टिव क्या होते हैं, ये सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, इसको हम डिटेल से पढ़ेंगे। और जितनी भी टेंसेज हैं हम इंशाल्लाह उनको भी स्टडी करेंगे। एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। आपका स्पोकन एक्सपोजर्स, आपका राइटिंग एक्सपोजर्स, आपको कंप्यूटर का यूज़ करना, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम आपको सिखाएंगे ताकि आपकी ग्रामर स्ट्रांग होगी, आपका स्पोकन और रिटन स्ट्रांग होगा, तो अल्टीमेटली आप फोर्स का एक बेहतरीन फ़र्द साबित होंगे और आपकी सिलेक्शन भी आसानी से हो जाएगी। अगर आप इन चीज़ों पर तवज्जो नहीं देते हैं, टोटल पूरा करते हैं, तो टोटल पूरा करने से कभी आप न पास हो सकते हैं, न कभी आप मेरिट पे आ सकते हैं। तो ज़रूरी यही है कि आप एक्सपीरियंस्ड और एक्सपर्ट इंस्ट्रक्टर से आप ट्रेनिंग लें, उनसे कोचिंग लें, और इंशाल्लाह यही चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देंगी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़, थैंक यू।